अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद मोइन और आप देख रहे हैं अदब व फ़नून नामा। आज अदब व फ़नून नामे में हम एक बार फिर आखिरी वीलॉग की तरह पाकिस्तान भर की जो यूनिवर्सिटियां हैं उनकी जो तहकीकी काम है, उनका जो मयार है, उस पर बात करना चाह रहे हैं। चूँकि ये तहकीकी काम इस लिहाज से बहुत अहम होता है कि ये एक वक्त में आगे जाकर एक तारीख़ का हिस्सा बन जाता है या बन सकता है। हर काम शायद नहीं हो, लेकिन बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो आगे चलकर एक रिसर्च वर्क जो होता है, जो आइंदा ज़मानों में होना है, उसके लिए एक असास फराहम करता है। इस पर हम बात करते हैं। डॉक्टर आफ्ताब मुस्तर हमारे सीनियर शायर हैं और ख़ुद भी डॉक्टर हैं, और उन्होंने अरूस के बहुत मुश्किल और पुरपेच और नाजुक मौजू पर पीएचडी किया, और उनके पीएचडी को बहुत ज़्यादा सराहा गया, क्योंकि ये एक ऐसा भारी पत्थर है जो ऐसा ही फ़र्द उठा सकता है जैसे कि डॉक्टर आफ्ताब मुस्तर हैं। यहाँ ये भी कहना बहुत ज़रूरी है कि जो तहक़ीक़ का मामला है उसमें ये भी देखा जाना चाहिए कि ऐसे कितने ख़वातीन और हज़रात हैं जो पीएचडी तक महदूद नहीं रहते या एमफिल तक महदूद नहीं रहते, बल्कि वो इस तहक़ीक़ी काम को, और उनका अगर मिजाज तहक़ीक़ी है तो फिर वो उस काम को आगे भी बढ़ाते हैं। लेकिन ऐसे कितने लोग हैं? हमने देखा कि धड़ाधड़ पीएचडीज़ जो हैं वो डिग्रियां अवार्ड होने लगी, कराची में भी और पाकिस्तान भर में भी, और एमफिल भी। हालांकि उसका तरीक़ेकार को ख़ासा अब मुश्किल कर दिया है। उसके बावजूद चूँकि उसमें करप्शन के बहुत ज़्यादा मौक़े हैं, हर तरह की तरकीब मौजूद है। ऐसे तमाम लोग जो पीएचडी करना चाहते हैं, एमफिल करना चाहते हैं, उनके लिए जो डायरेक्टर्स होते हैं उनकी तरफ से बहुत ज़्यादा तरग़ीबात भी सामने आती हैं, और ख़ास तौर पर ख़वातीन के हवाले से। और बहुत कम ख़वातीन ही ऐसी हैं जिन्होंने वाक़ईतन रिसर्च को अपने मिजाज के साथ जोड़ लिया, और जो काम किया वो वाक़ईतन उनका अपना काम है। इसमें कुछ मिसालें ऐसी ज़रूर हैं जो अपनी जगह बहुत अहमियत की हामिल हैं, लेकिन बहुत सारी मिसालें ऐसी भी हैं कि डिग्री अवार्ड होने के बाद कहीं वो नज़र नहीं आया किसी अदबी रिसाले में, किसी जर्नल में, किसी ऐसी सूरत हाल में जहाँ वो मज़ीद तहक़ीक़ कर रहे हों, उनका कोई मज़मून सामने आ रहा हो। तो एक सतह तो ये है कि आप अपनी तनख्वाह में इजाफ़े के लिए पीएचडी और एमफिल करते हैं, और उससे एक अच्छी खासी रकम मिलती है, ख़ास तौर पर वो लोग जो एजुकेशन से वाबस्ता हैं, और मुख्तलिफ़ इदारों में भी, सरकारी इदारों में भी उसका एक मुशाहिरा मिलता है जो अच्छा और ठीक ठाक होता है। तो पाकिस्तान भर की यूनिवर्सिटियाँ कर क्या रही हैं? डॉक्टर आफ्ताब मुस्तर साहब जो हैं उनसे बात हुई, और उन्होंने दो तजवीज़ का इजहार किया। पहली ये थी कि पाकिस्तान भर की यूनिवर्सिटियों को चाहिए कि वो अपने काम के मयार को बेहतर करने के लिए और इन इल्ज़ामात से बचने के लिए कि चीज़ें अवार्ड हो रही हैं, शख्सियात जो बहुत सामने की हैं वही ख़ुद सारा काम करके दे देती हैं, जो तालबा या तालिब इल्म हो तो तलबा को बहुत आसानी हो जाती है कि हर चीज़ उनको मुहैया कर दी गई। ये भी सुनने में आया है कि तकरीबन लिख कर भी दे दिया जाता है, और जो डायरेक्टर होता है वो भी ये काम कर रहा होता है। ज़िंदा लोगों पर जब ये काम होगा और नाअहल लोगों पर काम होगा, असल तो दुख ये है कि बहुत सारे कम सतह के लोग, कम मयार के लोग, उन पर एक नहीं 3-3, 4-4, 5-5 पीएचडीज़ या एमफिल या एमए के मुकाले लिखे जा चुके हैं, और बहुत फ़ख्र से उसको बयान कर रहे हैं। कराची में तो कम से कम ये है कि यहाँ ज़िंदा लोगों पर कोई तहक़ीक़ी काम उस सतह पर शायद उसकी मनादी थी, और एक वक्त में कराची यूनिवर्सिटी का उर्दू डिपार्टमेंट बहुत रिच था, बहुत ज़बरदस्त था, क्योंकि शख्सियात ऐसी थी। अबुल सिद्दीकी साहब थे वहाँ,
اور فرمان فتح پوری صاحب تھے، اور حنیف فوق صاحب تھے، اور بے شمار لوگ تھے وہاں، سحر انصاری صاحب بھی تھے، اور ایک پوری صف کی صف تھی جو بہت سنجیدگی سے شعر و ادب پر ان کی نگاہ بھی تھی، اور وہ اگر تحقیقی کام ہو رہا ہوتا تھا تو وہ باقاعدہ محنت کرواتے تھے طلباء اور طالبات سے۔ لیکن اس کے بعد پھر ظاہر ہے کہ صورتحال بدلتی چلی گئی، اور اب بہت کچھ ایسا بھی ہونے لگا جس میں کچھ لوگوں پر تو باقاعدہ الزامات ہیں کہ انہوں نے ایسی ترغیبات دی ہیں پی ایچ ڈی کرنے والوں کو، ایم فل کرنے والوں کو، جو سامنے آئی ہیں۔ کچھ پابندیاں بھی کچھ لوگوں پر لگی ہیں۔ پنجاب بھر میں کیا ہے مجھے اس کا اندازہ نہیں ہے، لیکن پیسہ اس میں انوالو ہے، اس میں ترغیبات انوالو ہیں، اور بہت کچھ تعلقات، پی آر تو اپنی جگہ، انوالومنٹ اس کی ہے ہی۔ جو ڈاکٹر آفتاب مستر کا یہ کہنا ہے کہ تمام پاکستان بھر کی یونیورسٹیوں کو چاہیے کہ وہ شخصیات کا ایک تناسب طے کریں، اور اگر 10% ایسا ہو سکے کہ شخصیات پر صرف 10% پی ایچ ڈی یا ایم فل کے لیے راہ ہموار ہو، اور باقی 90% جو ہے وہ موضوعات کی طرف لائیں۔ تو یہ موضوعات کی طرف لانا جو ہے یہی تو مسئلہ ہے۔ اب موضوعات کو کون سوچے گا، کون محنت کرے گا، کون عرقریزی کرے گا، کون تحقیق کرے گا، کون لائبریریوں کے چکر لگائے گا، اور کون کتنے عرصے میں کوئی ایسی بات کرے گا۔ جبکہ ہمارے ہاں تو بہت سارے پی ایچ ڈی جنہوں نے شاعری میں پی ایچ ڈی کیا ہے، وہ درست تلفظ نہیں رکھتے، وہ شعر وزن میں، بحر میں نہیں پڑھ سکتے۔ یہ پی ایچ ڈی کرنے والوں کا حال ہے۔ تو آپ سمجھیں کہ باقی جو صورتحال ہے وہ کس حد تک پست ہو گئی ہوگی، اور کتنا زوال اس کو آ گیا ہوگا۔ تو اس کی روک تھام بہت ضروری ہے۔ اور دوسری بات جو ڈاکٹر آفتاب مستر نے کی وہ یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ سارا سلسلہ ڈاکٹر پروفیسر ڈاکٹر اوجے کمال کی ایک پوسٹ سے چلا تھا۔ یہ ہم سب کے ذہنوں میں یہ سوال اپنی جگہ موجود تھا کہ یہ جو غیر معیاری کام ہو رہا ہے یونیورسٹیز سے، پاکستان بھر کی یونیورسٹیز سے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ خاص طور پر پنجاب کی یونیورسٹیز میں بہت زیادہ یہ کام ہو رہا ہے، تو اس کا تدارک کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا مستر صاحب نے کہ کچھ پی ایچ ڈیز ایسی ہوں جس میں کہ جو حال ہی میں 15 20 برس 30 برس میں پی ایچ ڈیز ہوئی ہیں، ان پر ایک پی ایچ ڈی 1 یا 2 یا 3 ہوں، اور ان کے معیار کا اندازہ لگایا جائے اور جائزہ لیا جائے، اور پھر دیکھا جائے کہ واقعتاً کتنا معیاری کام ہوا ہے اور کتنا پس درجے کا غیر معیاری کام ہوا ہے۔ یہ میرا خیال بہت اچھی تجویز ہے۔ اس کے علاوہ بھی اور تجاویز بھی سامنے آ رہی ہیں اور آئیں گی۔ اس ساری گفتگو کا مقصد اہل لوگوں کے اوپر لکیر لگانا یا سوالیہ نشان لگانا بالکل نہیں ہے۔ اس گفتگو کا مقصد ان نااہلوں پر ایک سوالیہ نشان لگانا ضرور ہے، اور سوال اٹھانا ضرور ہے، جن کا قامت جو ہے وہ ابھی اس قابل ہی نہیں ہوا کہ ان پر کوئی ریسرچ ورک ہو سکے۔ تو ریسرچ ورک ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ایک شخصیت اس قابل ہو گئی ہے کہ وہ اپنی ہم اثر شخصیات میں ایک انفرادیت رکھتی ہے، اور اتنی رکھتی ہے کہ اس کا پورا اس کا ہم اثر ادب جو ہے وہ اس کی جانب دیکھتا ہے، اس کو مانتا ہے، اس کو سمجھتا ہے۔ اور اس میں ظاہر ہے کہ جو تجربہ ہوگا، جو ریاضت ہوگی فن کی، اب وہ کسی بھی صنف میں بھی کام کر رہا ہو، ظاہر ہے 30 40 برس 50 برس کا کام ہوگا اس کی کتابیں ہوں گی، اور اس کی شخصیت کے بارے میں ایک واضح رائے ہوگی ہم اثر ادب میں، تب جا کر اس پر کوئی ریسرچ ورک ہو سکتا ہے، چاہے وہ ایم اے کی سطح کا ہی کیوں نہ ہو۔ تو یہ ضرور سوچنا چاہیے، یہ ضرور یونیورسٹیز کے جو ڈپارٹمنٹ ہیں، جو پی ایچ ڈیز کروا رہے ہیں، ان کو اس پر غور کرنا چاہیے۔ ان کے اوپر جو اسکروٹنی کمیٹیز ہوتی ہیں، سینڈیکیٹ ہوتا ہے پورا، اس کو بھی غور کرنا چاہیے کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے، اور یہ سب جو کچھ ہو رہا ہے وہ ایک تماشا ہے، ایک ایسا تماشا جس سے سوائے رسوائی کے، سوائے جگ ہنسائی کے اور کچھ بھی حاصل نہیں ہو رہا۔ اور ایسی تمام
डिस्टर्ब वर्क का कोई माने नहीं है। जो कमतर लोगों पर, बौने लोगों पर, नाअहलों पर किया जा रहा हो, इस बात को खुदारा समझें और हक़दार को हक़ दें। जो लोग गुज़र गए हैं पूरे पंजाब में मौजूद हैं, एक से एक बड़ी शख्सियत मौजूद है जो गुज़र गई है, जिन पर वाक़ईतन काम होना चाहिए। उनका हक़ है कि उन पर रिसर्च होनी चाहिए। या जो ज़िंदा बहुत सारे लोग हैं, बहुत बुलंद क़ामत लोग हैं, उन पर भी वहाँ काम होना चाहिए। लेकिन ये छोट भाइयों पर जो काम का सिलसिला चल निकला है, इसका जो है उसकी नफ़ी होनी चाहिए, इसकी रोकथाम होनी चाहिए और इसका मजाक उड़ाया जाना चाहिए। इसके बग़ैर ये मामला हल नहीं होगा और इस पर यकीनन जो तजावीज़ आ रही हैं और आएंगी उस पर गुफ्तगू करें। और ये किसी एक फ़र्द के ख़िलाफ़ नहीं है, ये 10 लोगों के ख़िलाफ़ गुफ्तगू नहीं है, ये पूरे हमअसर अदबी मंज़रनामे पर गुफ्तगू है और बहुत दर्दमंदी के साथ है। तो खुदारा इस पर गौर करें, इसको देखें, इसको सोचें और कोशिश करें कि इसका कुछ न कुछ तदारुक ज़रूर किया जाना चाहिए। खालिद मोइन को यहाँ इजाज़त दीजिए। अपना और अपने बाप का ख्याल रखिएगा। कोरोना एक बार सर उठा रहा है दोबारा, तो एहतियात का तकाज़ा ये है कि मुहतात हो जाएँ। अदब व फ़नून नामा ज़िंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। खुदा हाफिज़ व नासिर।